के अंदर इन्वेजन की उसने, लैटिन अमेरिका के, क्यूबा के छोटे जैसे मुल्कों का दुश्मन है तुम्हारा। पूरी रात कैनेडी खड़ा रहा मिडिल क्राइसिस के ऊपर, अब मार देंगे हमें। पूरी रीडर डाइजेस्ट के अंदर टीमें बनी कि इन लोगों को तबाह बर्बाद करना है, कैसे करना है हमने। अफगानिस्तान में इन्वेजन की, वियतनाम के अंदर 59,000 बंदों की लाशें उठाई, कहा दुश्मन है हमारा। जैसे ही 1992 के अंदर टूटा, एक और दुश्मन क्रिएट कर दिया, ये मुसलमान हमारे दुश्मन है, दहशतगर्द है, उसामा बिन लादेन है, मुल्ला उमर है, फलां है। कौमें मुश्तरका दुश्मन से क्रिएट होती है। आज यहां हम इसलिए लड़ रहे हैं कि हमने मुश्तरका दुश्मन के साथ तसव्वुर को खत्म कर दिया हुआ है। एक फसाद, उसकी वजह यह है कि अहमदाबाद में जब फसाद होता है तो मुसलमान की शलवार उतारते हैं, अगर खतने हुए हैं तो गर्दन काट देते हैं। कभी तसव्वुर किया है उससे जाकर 18 शहरों में मैं घूमा इंडिया के अंदर, 40% औरंगाबाद में, 38% बनारस में, 39% बॉम्बे में। हैरान होंगे, आंखें बंद कर लें, गाड़ी का शीशा खोल दें, जिस इलाके से बदबू आनी शुरू होगी आपको पता चल जाएगा ये मुसलमानों का इलाका शुरू हो गया। सच रिपोर्ट कहती है 38% बिलो पॉवर्टी लाइन पे दलित हैं और 39% और 40% के ऊपर मुसलमान हैं। और एक बड़ी अजीबोगरीब बात की जाती है कि 71 के अंदर नजरिया जो था, दो कौमी नजरिया जो था, खत्म हो गया था। बड़ी हैरानी होती है, बंगाली उठे जुबान के नाम पे, कहा जुबान एक है, टिगोर एक है, कल्चर एक है, हम इस तरह चलेंगे, हम एक हैं, बांग्ला भाषो। जब मुल्क क्रिएट होने के बाद ही कहा मलीच मुसलमान हो तुम्हारा बांग्लादेश चला जाए, कलकत्ता की तरफ सोचना मत। अगर एक थे तो आज कलकत्ता राजधानी होती वहां पर। आज इंडिया का सबसे बड़ा स्टेटमेंट जो होता है कि बांग्लादेशी शरणार्थी जो मूव करके आते हैं कलकत्ता की तरफ, उन्होंने हमारा बैलेंस खराब कर दिया है। क्यों खराब कर दिया है? जुबान अलहदा है, रंग अलहदा है, कल्चर अलहदा है, ट्रेडिशन अलहदा है, माहौल अलहदा है, एक चीज अलहदा है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, कोई और चीज अलहदा नहीं है। असम बंगाल लाइन खींच दी, इतने ही रहो। दिस इज द ट्रुथ ऑफ लाइफ। ये तारीख का बहुत बड़ी सच्चाई है कि आप अपने आप को बंगाली कहें, पंजाबी कहें, सिंधी कहें, हिंदी कहें, दुनिया आपको नहीं मानती। दिस इज द टू नेशन थ्योरी। और ये वर्ल्ड ओवर है। जो इकबाल का शेर अभी पढ़ा गया था कि इन ताज़ा खुदाओं में बड़ा सबसे वतन है, जो पैरहन इसका है वो मजहब का कफन है। ये बुत के तराशीदा तहजीब नबी है, गारत करे काशाना दीन नबवी है। उसकी बुनियादी वजह इकबाल ने बरसीर पाक और हिंद के दरमियान हम लोगों ने क्यों कहा था? इसलिए कि इस दुनिया को टू नेशन थ्योरीज के अंदर तकसीम किया जा रहा था। आपको पता है 1920 में पासपोर्ट का डिजाइन जो लीगल रिलेशंस में आया है, 1926 में वीजा रेगुलेशंस बनी, 1928 में बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस आए, हमने दुनिया को केक की तरह तकसीम कर दिया और फिर कहा हम नेशन हैं। और बुनियादी तौर पर कभी तारीख का मुतालिया करके देखें, जिस चीज को, जिस खित्ता इरसी को हम समझते हैं ये बहुत बड़ी चीज है, ये मादरे वतन, ये जो इलाका जिसको अल्लाह ताला तस्लीम ही नहीं करता, वो जो चीन और अरब हमारा तस्लीम ही नहीं करता, ये वो रिश्ता है। ये तारीख इसको इतना बोदा कमजोर रिश्ता कहती है कि जिस दिन ये मां घास उगाना बंद करती है जानवरों के लिए, जिस दिन ये मां पानी देना बंद करती है लोगों के लिए, लोग इस मां पे लानत भेजते हैं और कहते हैं दूसरे की मां फतह करने चलते हैं। इतना बोदा रिश्ता। एरियंस निकले कहां हैं आज? एरियंस सेंट्रल एशिया में, एशिया कोचक में कहां है एरियंस की नेशनैलिटी? कोई जर्मन में चला गया, कोई यहां चला गया, बाद में ओरिजिन्स ढूंढते फिरते हैं। अफ्रीकन्स निकले, एक्सोडस किया वहां से, दुनिया का पहला एक्सोडस जो हुआ है, और कहा था कि उनका मेलानिन फैक्ट जब खत्म हुआ, गोरे हो गए। कहां हैं अफ्रीकन्स आजकल? क्यों नहीं जाते वेस्टर्न सहारा के अंदर? दुनिया के अंदर रिश्ते बुनियादी तौर पर किसी और तस्वर, इकोनॉमिक रिश्ते। आपको इल्म होगा कि दुनिया का सबसे बड़ा कत्लेआम जो है इस वक्त, सबसे बड़ा कत्लेआम वो अफ्रीका में हुआ है, टुट्सी और हुतू कबाइल के दरमियान। एक रंग, एक शक्ल, एक जैसी आंखें, एक जैसे काले घुंघरियाले बाल, एक जैसी जुबान बोलने वाले। कहा तुम्हारी रगों में तुत्सु खून है और तुम्हारी रगों में हुतू खून है, मार देंगे तुम्हें। 53 डेज के अंदर 10 लाख बंदा मारा गया। कौन सी नस्ल की बुनियाद में इकट्ठे थे? कौन सी रंग पे? मुसलमान ने मुसलमान को मारा, ईसाई ने ईसाई को मारा। और बड़ी अजीबोगरीब थ्योरी यहां पेश की जाती है। मैं बड़ा हैरान होता हूं कि ठुड्डे मार के निकाल दो रिलीजन को, इसलिए कि बुनियादी तौर पर
یہ بنیاد ہے نفرت کی. 300 سال لگے یورپ کو ٹھڈے مار کر نکال دیا ریلیجن کو. گاڈ ریلیجن کا کوئی تعلق نہیں. چرچ ہیز نو کنسرن وتھ دی اسٹیٹسمین شپ. 1900 کے اندر مکمل کر لیا اس کو. کہا ٹھیک ہے گیا. فرینچ ریولوشن، روسو، تیسرے دنیا جان کے، والٹیر. 1900 کے بعد پہلی جنگ عظیم کس نے لڑی تھی؟ ریلیجن کی بنیاد پہ لڑی گئی تھی، نسل کی بنیاد پہ لڑی گئی تھی، رنگ کی زبان پہ لڑی. جرمنز سپیریئر ریس. 1939-40 کے اندر دوسری جنگ عظیم مذہب تو چلا گیا ہوا تھا. تم نے 10 کروڑ بندہ مارا اور کہا ہم بنیادی طور پر ریسزم کی بنیاد پہ. مجھے خود تاریخ میں بتایا کہ 10 کروڑ بندہ اس سے پہلے مارا گیا جب ریلیجن اسٹیٹ کے ساتھ تھا. تاریخ کو پتہ نہیں کس نے پڑھ لیا ہوا ہے اور دھول جھونکتے ہیں کائنات کے اندر. بیسک فنڈ ہالیاکس جو تھا، جو بیسک اس کا بانی تھا سیکولرزم کا، اس کے بارے میں بڑی خوبصورت بات اکثر میں کرتا ہوں کہ بیسیکلی دی سیکولرز آر دوز، دیز آر دا باسٹرڈ چلڈرن آف ریلیجن، جو کہتے یہ ہیں کہ تمام اخلاقیات ریلیجن کی ہم لیتے ہیں لیکن ریلیجن کو نہیں مانتے. سچ وہیں سے لیتے ہیں، اخلاق وہیں سے لیتے ہیں، اقدار وہیں سے لیتے ہیں، زندگی کی تمام روایات وہیں سے لیتے ہیں، لیکن محمد رسول اللہ کو نہیں ماننا، لیکن حضرت عیسیٰ کو نہیں ماننا. وہ کون ہوتا ہے ہمیں دینے والا؟ ایچ جی ویلز کی تقریر تو اٹھائیں. ایچ جی ویلز نے کھڑے ہو کے کہا آکسفورڈ کی یونیورسٹی کے اندر کہ انفورس کرو ریلیجن سیکولرزم کو، انفورس کرو سیکولرزم کو اس معاشرے کے اندر، تب جا کے آپ ٹھیک ہوں گے. اور عجیب و غریب سی بات ہے کہ جہاں آپ کا سیکولر ڈکٹیٹر ہوتا ہے آپ ان کو سیکولر نہیں کہتے، یہ مسلمان ہے. ناصر سیکولر نہیں تھا، حسنی مبارک سیکولر نہیں تھا، تمام سیکولر رولر تھے عرب کے ورلڈ کے اندر. قتل کیا انہوں نے لوگوں کو، ڈکٹیٹرز تھے، تقسیم کیا اس امت کو. They were all seculars. ان کے گناہ میرے مسلمان کے کھاتے میں ڈالتے ہو؟ کس نے کہہ دیا تھا تمہیں کہ وہ they are the pro-practicing Muslims؟ کیا زین العابدین بن علی مسلمان پریکٹسنگ تھا؟ کیا پرویز مشرف پریکٹسنگ مسلمان تھے؟ سیکولر ڈکٹیٹر. They were all secular dictators. They were all liberal seculars. ان کی لبرلائزیشن اپنے طور پہ محدود تھی. یہ تلخ باتیں ہیں جو میں کرنا چاہتا ہوں. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہم نے تاریخ بر صغیر میں وہ پڑھی ہے کہ جو تاریخ ہمیں ایک سیکریٹری ایجوکیشن نے 1916 کے اندر 4 کتابیں لکھا کے، مسٹر وائٹ تھا اس کا جو پاک بر صغیر پاک و ہند میں جب کتاب لکھائی گئی تھی تو اس نے ایک فقرہ لکھا ہوا ہے، کبھی اٹھا کے پڑھ لیجئے گا، جو درسی کتابوں میں دی جاتی تھی کہ عجیب و غریب پہ ہم ہندوؤں پہ ہمیں بڑا تکلیف ہوتی ہے کہ یہ اورنگزیب کی تعریفیں کرتے ہیں. یہ تین کتابیں مجھے ملی ہیں، تینوں ہندوؤں کی لکھی ہوئی ہیں، تینوں اورنگزیب کو پتہ نہیں کیا بناتے ہیں. ان لوگوں کو تو مسلمانوں نے قتل عام کیا تھا، یہ پھر بھی مسلمانوں کی تعریفیں کرتے ہیں. ہم نے ایک تاریخ کو ماخذ کے حساب سے پڑھا ہی نہیں ہے. بر صغیر پاک و ہند کے اندر، پوری بر صغیر کی تاریخ کے اندر 1911 وہ کی سینسس اٹھا کے دیکھ لیجئے، جب مسلم رولر جہاں تھے، میں نے نہیں کرائی تھی، انگریز نے کرائی تھی. 93 to 95% لٹریسی ریٹ بر صغیر پاک و ہند. اور جب انگریز چھوڑ کے گیا تو 12% اور 14% پہ چھوڑ کے گیا. تکلیف دہ بات، مجھے بڑی ہضم نہیں ہوتی جب ہمیں کوئی کہتا ہے کہ تم لوگ جو ہے جاہل اور ان پڑھ ہو اور تم لوگوں کو زندگی گزارنی نہیں آتی. بہرحال میں موضوع پہ آنے سے پہلے ایک بات بڑی دکھ سے بیان کرنا چاہتا ہوں. 1226 میں قطب الدین ایبک جہاں پر جب آیا ہے، 1226 سے لے کے لوگ بات کرتے ہیں 1857 تک کسی بھی معاشرے کے اندر پینل کوڈ ڈٹرمن کرتا ہے کہ آپ کا سسٹم کیا ہے. ایڈمنسٹریشن جو ہے آپ عیسائی سے بھی کرا سکتے ہیں، یہودی سے بھی کرا سکتے ہیں، نصرانی سے بھی، کوئی بھی کر سکتا ہے. پولیس میں تو کچھ نہیں کرنا ہوتا. بیسیکلی تو پینل کوڈ تعزیرات ڈٹرمن کرتی ہے کہ آپ اس کو فالو کر رہے ہیں. 1226 سے لے کے 1857 تک مسلم پینل کوڈ نافذ رہا ہے. یہاں پر مسلم پینل کوڈ، ایک قاضی ہندو، ایک قاضی بدھ، ایک قاضی کوئی اور نظر نہیں آتا. اکبر جس کو سیکولروں کا باپ کہا جاتا ہے، اس کے زمانے میں مسلم پینل کوڈ نافذ تھا. اگر ہندو عورتوں کی سے شادیاں کرنے سے اندر سیکولر ہوتا ہے تو میں بھی کر لیتا ہوں.
پھر چار شادیوں سے انسان، اجودھا بائی اس سے شادی کرنے کے بعد بندہ سیکولر نہیں ہوتا. سیکولرزم وہی ہوتا ہے کہ جو بنیادی طور پر آپ کے نظریات امپلیمنٹ کرتا ہے. مجھے حیرانی ہوتی ہے کہ جب لوگ قائد اعظم کو سیکولر کرتے ہیں، کہتے ہیں جس شخص کی نظریے کی بنیاد پر 10 لاکھ بندہ مرا ہے، بھائی سے جدا ہوا ہے، سوٹ پہنے تھے، سوٹ تو میں نے بھی پہنا ہوا ہے. آپ مجھے سیکولر کہیں گے تو میں سمجھوں گا کہ مجھے گالی دی جا رہی ہے. لباس پہننے سے آدمی سیکولر ہوتا ہے؟ جس شخص کی بنیاد پر بھائی نے بھائی کو چھوڑا، جس شخص کی بنیاد پر لوگوں نے علاقہ چھوڑا، اس نظریے کی بنیاد پر کہ نہیں ہے ہم